हथ जोड़ांगा जे बेटी नाल घर लड़िया भी होवे कदी ओदी सस नूं पता ना लगन देवी ओदे सहुरे नूं पता ना लगन देवी ओए भैन नाल लड़िया भी होवे कदी ओदे बंदे नाल पता ना लगन देवी कि इहदे भरा अपनी भैन नाल लड़े ने कसमे सस्सां बड़ियां फबे कुट्टन चड़ेल हुंदियां तेरी बेटी नूं कुत्ते दे भांडियां च पानी पियाउणगियां ओए जवाई अल्लाह जानदा मौका भान देने उन्हां तेरी भैन नूं कुत्तियां दे भांडियां च पानी पियाउणा एडी साऊ हुंदी तेरी मां प्यो ना तेनू सामदा एडी साऊ हुंदी तेरे भरा ना तेनू मिलदे तलवार दे फट मिल जांदे ने तीरां दे फट मिल जांदे ने गोलियां दे फट मिल जांदे पर ज़बान दियां बोलियां बंदियां नूं मरन ते मजबूर कर देंदियां ने हथ जोड़ांगा ओए दुनिया च गल सेवियां दी नहीं गल फ्योणियां दी नहीं गल शैंपू दी नहीं ये ते लाहौर दी मंडी चों भी लभ जांदियां ये शदरियों भी लभ जांदियां ये फैसलाबादों भी लभ जांदियां ये अकबरी मंडी चों लभ जांदियां ने हर शह हर मंडी चों लभ जांदी पर उन्हां मंडियां चीज़ां लजाण वाला बाबल नहीं लभदा उन्हां मंडियां चीज़ां लजाण वाला वीर नहीं लभदा उन्हां मंडियां चीज़ां लजाण वाला वीर नहीं लभदा उन्हां मंडियां चीज़ां लजाण वाला बाप नहीं लभदा जिधर कंडा कर जाना है आ सस्सां वेखियां ही ना इन्हां कड़ा मौला अली पाक नूं पढ़िया है कि दुश्मन वेखे ना वेखे मुहम्मद दा रब वेखदा है छड़ी एक ही मारनी है मैं जालम सस्सां वेखियां होइयां ने दुनिया दे उत्ते मैं पिंड पिंड फिरना शहर शहर फिरना है तगड़ी नौ दे मगर छित्तर तगड़ा होवे ओनू पलंग ते बिठा के खवाउंदियां ने माड़ी नौ दे मगर कोई ना आवे ओनू कुत्तियां दे भांडियां च पानी पियाउंदियां ते सारे वेड़े दी बोकर दवाउंदियां ने और लोगों गल लिख लो जिदन सस नूं पता लग गया इहदे पिछले मर गए समझ जमीन ते तेरी धी ना जुल्म शुरू हो गया है क्योंकि लोकां क़यामत नहीं मननी लोकां कबर नहीं मननी लोकां हशर नहीं मनिया सिर्फ नमाज़ां पढ़दियां मालिक यौमिद्दीन मालिक यौमिद्दीन मालिक यौमिद्दीन मालिक यौमिद्दीन मालिक यौमिद्दीन पांच टाइम यही सिक्खिया कि अल्लाह क़यामत दे दिन दा मालिक है पर क़यामत दा डर किसे दे दिल विच नहीं क़यामत दा हशर दा यकीन किसे दे दिल च नहीं ना जी मैं हाथ जोड़ांगा इन्हें बैठे जे ओए कदी बेटी दा फोन आवे अबू मैं सौहरियां ते बड़ी तंग है ते ना क्या करे इत्थे ही जीना मरना ही उस वेले घर लै आया कर अल्लाह पाक ने नबी अला तेनू दुनिया च शान दिती है धी दा जनाब अला ना खुदकुशी वेखी जेड़ा बाप कहंदा तू उत्थे ही मरना है धीआं खुदकुशी कर जांदियां ओ बाप भी शरीके जुर्म है सौहरे ते है ही है ने ओ किदा जी करदा सौहरिया ते मरे ए बोलियां ही इंज दियां सस्सां मार दियां ने ननाना बोलियां ही इंज दियां मार दियां ने देवर बोलियां ही इंज दियां मार देने बीबियां किचन च वड़ के अग ला लैंदियां ने बलीच पी लैंदियां जहर पी लैंदियां चूहे मार गोलियां खा लैंदियां ए जालम सस डसके दे विच इन्हें सारी उम्मत दियां सस्सां दे सर झुका दिते ओ इस लोग को मिसाल सुनी सी अपना मारू ते छावे सुटेगा उस जालम ने सकी पनेवी नौ बना के ले आंदी लोगों नू कतल किया पेट विचों पुत्र दी निशानी पुत्र भी मार दिता पोतरा भी मार दिता गाटा ला के सिर ला के मुंह चुल्ले दे अगे साड़िया जेड़े प्यो ने ब्यूटी पार्लर तो मुंह तैयार करके इस बीबी नाल नौ बना के तोरी सी इस जालम औरत ने वीरो मासी मां दी जगह ते हुंदी है ते जनाब ओदा मुंह भी साड़ दिता टुकड़े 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 करके ते गंदे नाले च बहा दिती नौ रब्बा एक ही नेरी घुल गई है तेरी खलकत तेनू भुल गई है मैनू 27 साल हो गए तबलीग कर दिया जुमा पढ़ा दिया जलसे कर दिया मैं पहली दफा अल्लाह दे दरबार च वास्ता पा के दुआ मंगी अपनी तबलीग दा वास्ता पाया बेनियाज रब्बा मेरी 27 साल दी तबलीग दा वास्ता है तेनू मैं तेरे दीन दी गली गली नौकरी की है मेरिया 4 तियां ने अल्लाह इन्हां दा मैनू दुख ना वखावी तियां रान किन्ना जमिया ते किन्ना ले जानिया
کبھی ان بیٹیوں کے فون کے بعد ان کو نظر انداز نہ کرنا، نہیں تو تمہیں مری کی لاش ملے گی۔ ابھی تو بیٹی کے زیور بھی میلے نہیں ہوئے، ابھی تو فرنیچر بھی میلا نہیں ہوا تھا، اور بیٹیاں جلانے کے لیے لے جاتے ہو اور ٹکڑے کرنے کے لیے درندوں لے جاتے ہو۔ میرا ایک بیٹا ہے، مجھے کہتا پاپا آپ میری بہنوں کو نہیں جھڑکتے، مجھے جھڑک لیتے ہو۔ تو میں ان کو کہتا ہوں بیٹا مہمانوں کو کوئی جھڑکتا ہے، مہمانوں کو کوئی مارتا ہے؟ کہتا پاپا نہیں۔ تو میں کہا بیٹا یہ میری مہمان بیٹیاں ہیں، یہ میری مہمان بیٹیاں ہیں، مہمانوں کو کون مارتا؟ اور تم درندو اس کے بابا کے ہاتھ سے ڈولی میں ڈال کے لے جا کے اس کے منہ پہ تھپڑ مارتے ہو۔ اور نمک حرام جوائیو، احسان فراموشو، بدماشو، عورت پہ ہاتھ اٹھاتے ہو۔ تم کدھر کے بدماش ہو؟ ادھر چوک میں نکل کے کسی سے بدماشی کر، تجھے منہ پہ لگے، تجھے تھپڑ لگے، تجھے پتہ لگے بدماشی کیا ہوتی ہے۔ تو اس کے باپ کا حق ہی نہیں دے سکتا۔ کالج چھوڑنے جاتا تھا، کالج لینے جاتا تھا، دھوپ میں کھڑا ہوتا تھا، اور اس نے اپنی بیٹی تیرے ساتھ جوڑ دی اور کہا جا لے جا، میرے محمد کریم نے کہا تھا کہ بیٹی کو اس کے ساتھ بھیج دو۔ اس نے اپنے نبی کے کہنے پہ تیرے ساتھ بیٹی کو بھیجا ہے، اور تو اتنا درندہ وحشی ہے، تو کچن میں تھپڑ مارتا ہے، گلی میں تھپڑ مارتا ہے، گھر میں کہتا نکل جا میرے گھر سے، جدھر سے آئی ادھر سے چلے جاؤ۔ اب شرما، تیری ماں بھی عورت ہے، تیرے باپ نے تو تھپڑ مار کے نہیں نکالی، تیری بہن بھی تو عورت ہے، تیرے بہنوئی نے تو نہیں نکالی، تو کس کو کہا نکل جاؤ؟ چل اس کی جوانی بھی واپس کر، اس کا جناب حسن بھی واپس کر۔ وہ دیاں گلاں چ سائیاں پہ گیاں، تیرے ورگے سور دے وارث جم دیاں، انہوں پتہ ہوندا تو خنزیر نکلنا ہے، وہ اپنی جوانی برباد نہ کر دی۔ تیری وراثت دے وارث جمے اس بہو نے، اور اپنیاں ہڈیاں دی مٹھ کر لئی۔ تیرے وارث نہ جم دی تیری نو، تیرے وارث نہ جم دی تیری بیوی، تیری ایس کوٹھی چ کتیاں ہگنا سی، الواں بولنا سی۔ تم نے عورت کو سمجھا کیا ہے؟ آج کتنے مسلمان، میری آج سارا منہ پر گیا آنسوان، کیوں پر ہے؟ یہ ایک باپ کے آنسو ہیں۔ تمہیں کیا پتا ہے بیٹی کیسے پلتی ہے؟ میری بیٹی ہے، تو میں جلسے سے واپس گیا نا، تو مولانا صاحب مجھے کہنے لگی پاپا یہ جوتا پیچھے اتارو۔ میں نے بولا بیٹا کیوں؟ پاپا میں نے ابھی صفائی کی۔ میں کاش کتے تیری ساس سے منظر ویکھ لوے، جو سسے منہ پھاڑ کے کہتی ہیں جنم جانیاں، چڑیلاں پھوے کٹنیاں، یہ بہو کا گھر سنبھالنا نہیں آتا۔ تے تم ہی تو کسے دی بہو سا کہ اتوں اتری سا، تم ہی ڈولے پہ کے آئی سا۔ خدا تو ڈر، 10-20 سال تیری عمر رہ گئی ہے تے تو سارے کارنوں اگے لونی ہے، تینوں کسے رونا نہیں منجی کل بہ کے۔ لوگ آکھنا شکر ہے مگروں لتھی ہے، نی پہنا میریاں کوڑیاں گلائی پر تیری فائدے واسطے کر رہی آئی۔ سنیے، بہو کا گھر سنبھالنا نہیں آتا۔ میری بیٹی کہندی پاپا یہ جوتا پیچھے اتارو۔ میں نے غصہ نہیں کیا، اور کوئی ہوتا کرتا؟ میں نے کہا بیٹا کیوں؟ فرش پہ میں نے پاؤں رکھا ہے۔ کہتی پاپا میں نے ابھی صفائی کی، کتنی دیر رویا، تو یہ میں نو پتا ہوئے میں مکان چھڑ جانے، میں صفائی نہیں کران گا، میں نو پتا ہوئے میں دکان چھڑ جانی ہے، میں پینٹ نہیں کراواں گا، میں نو پتا ہوئے میں زمین چھڑ جانی ہے، میں کلی نہیں کراواں گا، پینٹ نہیں کراواں گا، میں زمین چھڑ جانی ہے، نکر نہیں بناواں گا، روڑی نہیں پاواں گا، جپسم نہیں پاواں گا، کھاد نہیں پاواں گا، کھال نہیں کھالاں گا۔ پر بیٹیاں بھی انموہ رشتہ ہے، پتا بابل دا ویڑا چھڑ جانے، پر بابل دے ویڑے روح صاف کر دیا نے، بابل دے کمرے نیت صاف کر دیا نے، تیاں ہوندیاں نے دولتاں بگانیاں، ساڈا کیڑا زور بابلا، جدو چڑھن تیاں نو جوانیاں، ماپے دین دے تور بابلا۔ اسی مہینے میں حضرت نے کتنے نکاح پڑھائے، حضرت نے کتنے نکاح پڑھائے، مفتی صاحب نے کتنے نکاح پڑھائے۔
ਧੀਆਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਪਰਦੇਸ ਵੇ ਬਾਬਲ ਪੁੱਤਰਾਂ ਲਈ ਜਗੀਰਾਂ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸਹਿਵਣ ਚੁੱਪ ਕਰ ਰਹਿਵਣ ਧੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤਕਦੀਰਾਂ ਹਾਬੀਆਂ ਕਦੀ ਨੇ ਮਾਵਾਂ ਬਣੀਆਂ ਮੈਂ ਇਸ ਸਾਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ 6 ਦਫਾ ਉਮਰੇ ਤੇ ਗਿਆ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਹਜ ਤੇ ਗਿਆ ਕਿ ਹਜ ਤੇ ਗਿਆ 5 ਵਾਰ ਉਮਰੇ ਤੇ ਗਿਆ ਤੇ मैं सुनो तानू दसन लगा मैं वापसी ते एक दुआ मंगना होना है अल्लाह जद तक मेरिया धीयां बूहे ना उठन ते बुढ़ियां ना हो जान मैनू अपने कोल ना बुलावी ते मैनू कई बंदे आंदे ने मदनी साहब एडी लम्मी दुआ मैं कई इक्को गल वेखी है ये जालम दुनिया मर्जी नाल खाण भी नहीं देंदियां भाबियां मर्जी नाल पाउण भी नहीं देंदियां भाबियां मर्जी नाल सौण भी नहीं देंदियां भाबियां मर्जी नाल उठण भी नहीं देंदियां ते भाबियां मर्जी नाल कपड़े खरीदन भी नहीं देंदियां हाथ जोड़ांगा लाहौर अंदर ओ शदरे वाले ओ लतीफ टोनियो जिंदा बाप धीयां नू मौज करा लो इन्हां धीयां ने तेरे घर च फकीरां तो बदतर हो जाना है सिर्फ अखां मीटन दी देर पर कई बाबे थिंदे शर्मिंदे अल्लाह माफ करे तज्जत गजार डाकू हाजी नमाजी आंदे पुत्रो गूठे लवा लो किते कुड़ियां हिस्से ना लै जान एडियां जो तेनू बेटियां पैड़ियां लगदियां दी जामदियां नू किसे नहर चरोड़ देंदा हो ये मुफ्ती साहब 1 मुश्ताक साहब 2 हजरत साहब 3 ये 3 मुफ्तियान की मौजूदगी में फतवा देने लगा हूँ आप हैरान हो जाएंगे लाओ मस्जिद से कुरान इधर मैं दिखाऊं अलिफ लाम से लेके वन्नास की सीन तक एक ऐत दिखाओ जिसमें अल्लाह ने कहा हो कि अपनी औलाद से मोहब्बत करो बल्कि अल्लाह ने तो यूं कहा है इन्नमा अम्मालुकुम औलादुकुम फितना माल भी फितना औलाद भी फितना है माल भी फितना औलाद भी फितना है माल भी फितना औलाद भी फितना है ये कितना बड़ा फितना है कि बेटी का हक मार के डाका ते बाप पुत्र नू दे रहा है ते सुनो लोगो पुत्र ना जी मैं वेखिया जिल्लत दी जिंदगी बाप नू गुजार रहा है बेगम दा कमरा सोना बनाउंदा है बेगम दे कमरे च मास्टर टैल बेगम दे कमरे च कूल एंड हीट एसी बेगम दे कमरे च अटैच बाथ बेगम दे कमरे च कोरिया दा कम्बल जिस प्यो ने कुड़ी दा हिस्सा मुंडे दे नाल आया उस प्यो दा कमरा भी गंदा बिस्तर भी गंदा मंजी भी गंदी जुत्ती भी गंदी लिबास भी गंदा चादर भी गंदी ये दुनिया में अल्लाह ने तुम्हें दिखाया है कि ये औलाद फितना है खुदा के लिए इस फितने से बचो कितने बाबे गुजरांवाले च एक बाबा फौत हो गया ये जनाजे ना बड़े बड़े लोग शामिल 1 घंटे ही मैंने तकरीर करनी थी अल्लाह तेरी मेरी हाजिरी कबूल फरमाए ये जुमला सुना के इजाजत चाहूँ बाबा फौत हो गया ये जनाजे ना बड़े बड़े लोग शामिल पुत्र भी शामिल भरा भी शामिल आंदा लोगों में 12 लाख रुपया लेना है ये पुत्र भी चुप ने भरा भी चुप बाबा खड़ा हो गया हुण बच्चे बोलते नहीं हालांकि बोलना चाहिए है पर नहीं बोले यदी बेटी नू पता लगा थोड़ी दौड़ी आई आंदी वे मेरे बाबल दया बेलिया कर्जा मैं उतार देवांगी मेरे बाबल दी मंजी ना रोक आंदा नहीं मैनू अभी चाहिए इन्हें कन्ना दियां डंडियां उतार दित्तियां हत्थां दियां मुंदरियां उतार दित्तियां ब्रैसलेट ते घड़ियां उतार दित्तियां आंदी लै वे मेरे बाबल दे बेलिया अभी ते मैं इतने जोगी कर्जा मैं उतार दांगी बाबा उच्ची उच्ची रोन लग पिया आधा लोगों में 12 लाख लेना नहीं मैं 12 लाख देना है इदी मान सी मेरे कोल मैनू कहदा सी मैं मरा मेरे वारसां नू देवी जे मैं कहंदा मैं 12 लाख देना है ये पुत्रा आखना सी मैं वारस है भरावां आखना सी मैं वारस है पर मैं वेखना सी मोयां दा कौन वारस बनदा है आदा अज पता लगा है धीयां घर मापियां दे रहमतां ने हुंदियां मापियां नू दुख आवे बुक बुक ने रोंदियां मापियां दा दुख सुन रात तुर पैंदियां तवे उत्ते रोटी होवे रोटी भुल जांदियां अज रोंदियां तेरियां जाइयां घर आजा अमरानिए इदां ते शबरातां आके सब ने बोलियां पाइयां
ویخنی ساڑیاں دائیاں تیریاں کیوں نہیں دائیاں وخانی تیریاں دائیاں کیویں میں آج عید وکاواں آ جانی مہرانیے میں شیر پڑھنا انہاں لوکاں دیاں جد اجڑن دیاں ہر جاندیاں نے پیکے میں اجڑی کس پاسے جاواں سورے رہنا پیکے وہ سبے پیڑا نے مندیاں ہاتھ جوڑاں گا پترو بزرگو دنیا چے گل لکھ لو اوے لوکو تو 5 گز پہن نو سوٹ نہیں دیندہ پہنا 18 گز لے کے ہوندیاں ایتھو ٹیلی فون کر ویر خیر میں شدریوں بوریاں لطیف ٹونو وے ویر ایس والے فون کیتا پہن جڑا ویر تیرنا بولدانی آج اللہ نو پیارا ہو گیا ہے پیدا کرنے والے دی قسم اٹھانا ہے ٹیلی فون باندھون تو پہلا دیئے ویرو میں نو ماڑی نہ سمجھی آجے ویر دا کفن میں لے کے ہونے آخری جوڑا میں لے کے ہونے تو 5 گز نہ دے وے پہنا 18 گز لے کے ہو دیئے جی میں حسین دی پہن دینا کربلا چکیا سی سر میرے کوئی دوش لدے ویرا میں مجبوری کتھو لے آواں آج کفن میں تیرا شہر مدینہ دوری ویرا تو وچھڑنے او پھپیاں ساری جیاداد چھڑ کے بھی پھبے کٹنیاں تے تیرا ماما جیاداد سام کے بھی چندہ مامو بے حیاوہ حیا کر اوے مامے بھی عزت والے تے پھپیاں بھی عزت والی آئی اوے لوگو میرے نبی کریم دی سنت آن دے نال پھپی سپی آن دیئے منو میرے ویر دی لاش دے نیڑے جان دے ہو میرے نبی آن دے میری پھپی نو روکو پر ہماں دیاں کٹیاں لاشاں پہنا کلو ویکھیاں نہیں جاندیاں تے میرے نبی دی پھپی نے اپنی چادر لا کے کیا میرے ویر حمزہ دی لاش تے دے دو اوہ قسمیں پیدا کرنے والے دی کدی پھپیاں نو متھے وٹنا پاوی اوہ پھپیاں کونی جنہ تیرے پیو دیاں جتیاں بھی پالش کیتیاں ہوندیاں نے اکو رشتہ جاگتے پہندہ ہے حضرت صاحب میرے نہ کام کرو لاکھ ہے پون لاکھ میں پون لاکھ ہے پون لاکھ ہو پون 4 لاکھ مفتی صاحب 5 لاکھ اسی 5 سیری ایک دوجہ نو کہیے نا میری جتی پالش کر انہوں نے کہا نا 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 اسی برابر دی صدار اوتھو موچی کو لو جتی پالش کراؤ پر پہن جاگتے ایسا رشتہ سیر دا ہے حصے دار بھی ہے پراوان دیاں جتیاں بھی پالش کر دیں دیاں نے تسمیں بھی بند کر دیں دیاں تھپڑ مارو شام نے روٹی پھیر کے رکھ دیں دی بھائیو یہ معاشرہ بہت بگڑ چکا ہے آج جتنی آنکھوں میں یہ آنسو ہیں میں نے دیکھا ہے سروں پہ پرندے بیٹھے ہوئے ہیں ایسے لگتا ہے یہاں کوئی بندہ بیٹھا ہی نہیں یہ کیوں یہ دل میں باتیں اتر رہی ہیں میری ماں کے میری بہنوں کے ناصر مدنی جہاد کر رہا ہے پوری دنیا میں یہ بات لکھ لیں یہ مولانا صاحب گواہ ہیں مشتاق صاحب یہ لوگ کہتے تھے یہ ماں بہنوں کی باتیں کرتا ہے آج ہر عالم دین یہ بات کر رہا ہے اللہ نے میری تحریک بنا دی پوری دنیا میں پیغام چلے گیا میں اپنے لوگوں کو سمجھاتا ہوں کہ معاشرہ بنائیں معاشرہ آج کتنے مسلمان بیٹھے ہیں کسی نے سمجھ دی کچھ نہ پپی نو نہ ماسی نو نہ پرا نو نہ رشتہ دار نو کسی نے کچھ سمجھ دی المسلم و اخ المسلم انما المؤمنون اخوہ مومن کا بھائی ہے آج ہم خون کے رشتے ختم کر لیے تو کلمے کا رشتہ کون رکھے گا ختم نبوت کے نعرے تو ہم مارتے ہیں اور جس نبی نے ہمیں سکھایا ہم وہ سیکھنے کے لیے تیار ہی نہیں جو نبی نے کیا ہم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں اللہ سے ہونے کا یقین ہمارے دلوں میں آ جائے اور مخلوق سے کچھ نہ ہونے کا یقین ہمارے دلوں میں آ جائے اسی میں سارے عالم کی کامیابی ہے نبیوں والی محنت ہماری زندگی میں آئے نبیوں والا کام صحابہ والی محنت ہماری زندگی میں آئے اور میرے بھائیوں یہ زندگی سننے بڑی بے وفا ہے کسی کا آخری سال چل رہا ہے کسی کا آخری ماہ چل رہا ہے کسی کا آخری ہفتہ چل رہا ہے کسی کا آخری دن چل رہا ہے کسی کے آخری رات چل رہی ہے اور ہم نبی امید لگا کے بیٹھے کبھی میری عمر بڑی ہے ہم اسی امید پہ بیٹھے ہیں کبھی میری عمر بڑی ہے
20-20 साल के बच्चों को अटैक हो रहे हैं, 30 साल के बच्चों को कैंसर हो रहा है, 5 साल 10 साल की बच्ची को शुगर हो रही है, ब्लड प्रेशर हो रहा है। हम कहते हैं हमारी उम्र बड़ी है। निकलो इस जहान से, सारी दुनिया का आखिरत की तरफ रुख मोड़ो, सारी दुनिया का आखिरत की तरफ रुख मोड़ो। ये दुनिया फानी है, कुल्लु मन अलैहा फानिम व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। लोगों, सारी दुनिया ने फना हो जाना है। अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़, हर तरफ अंधेरा होगा, अल्लाह ज़मीन व आसमानों का नूर बाकी रहेगा। मेरे भाइयों, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मलक व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। सारी दुनिया में मेरे अल्लाह की बादशाही है। अल्लाह को मांगो, अल्लाह को मांगो, अल्लाह को मांगो, उसकी माशान को मांग लो। अल्लाह, सारी कायनात के अंदर हम कुछ नहीं मांगते, अल्लाह तू हमारा हो जाओ। अल्लाह को मांगो, मांग लो अल्लाह को, अल्लाह तू मेरा हो जाओ, अल्लाह तू मेरा हो जाओ। अल्लाह की कसम है, उसको मानने के बाद उसको मांग लो, उससे मांग लो, सब कुछ मिलेगा। आज सारी दुनिया दरबदर क्यों है? हम मांगत से मांग रहे हैं। मांगत को लो मंगन वाला रवे हमेशा खाली, की देवे तेनु दान मोहम्मद जड़ा होवे आप सवाली। मेरे भाइयों, सैयदा उम्मे हबीबा बाप छोड़ा, एक दिन बाप नबी अल्लाह सुनने खामद भी छोड़ गया। अल्लाह ने टेलीफोन किया, उम्मे हबीबा से हुजूर निकाह कर लो, मेरे सोने नबी दा नाल निकाह कर लो। दुनिया का एक खामद छोड़ा है, अल्लाह ने वो खामद दिया जिसके बाद भी उस जैसा कोई नहीं, पहले भी कोई नहीं है। टेलीफोन ते निकाह करना जायज़ है। मुस्तफा करीम ने कासद भेजिया नजाशी नूं, कभी मेरा अकमैर दवे ते मेरा निकाह पढ़ दे। उम्मे हबीबा आ गई ते सका बाप अबू सुफियान एक दिन कहंदा मैं धी नूं मिल आवां। आन के दरवाज़ा खड़काया ना, ते अंदरों आवाज़ आई, मन दक्कल बाप दरवाजे पे कौन है? नबियों की सरदार का दरवाज़ा है। ते बाप कहंदा आना मोहम्मद नहीं मैं कह सकदा, क्योंकि मैं तो झूठ बोलांगा। बाप कहंदा हो सकदा बुआ ना खोले। कहंदे बेटी मैं तेरा बाप अबू सुफियान हाँ। ते जदों कान तरसे होए सी कि मैनूं पुत्र कह के कोई बुलाए, ते बाप बड़ी देर बाद मिलना है। दरवाज़ा खोलिया, बिस्मिल्लाह अहलन व सहलन मरहबा, जी आया नू बैठो, अज़हकल्लाह फिस्सिन्निक, अल्लाह ताड़े चेहरे ते मुस्कुराहट रखे, मेरा बाबा आया है, ज़रा सुनिए। हिना इजलिस, अब्बा जी इत्थे बैठो। ते बेटी ने जेड़े वेले जनाब कपड़ा परा किता, ते बाप आंदा बेटी मैं इस बिस्तर दे काबिल नहीं है, बिस्तरा मेरे काबिल नहीं है। ईमान, ईमान बड़ी ऊंची चीज़ है। कहते बेटी मैं तो सोचा सी मैनू तो धक्के वजणगे, मैं तेरे नाल चंगा सलूक नहीं किया। ते कहंदी अब्बा जी एहो ही ते समझण च हनेरा है, मुहम्मद रिश्ते तोड़न वाला नहीं रिश्ते जोड़न वाला बन के आया है। ये इत्तेहाद उम्मत जो है, इनको सलूट करता हूँ, ये उम्मत को जोड़ा है तुमने। ओ मेरे नबी करीम की बेटी नबी शान वाली, हजूर की बीवी शान वाली सामने खड़ी है बाप के, और सुनो क्या कहती है। अब्बा जी तुसी पूछ लिया है, हुण मैं दसांगी। कहंदी है अब्बा जी तुसी इस बिस्तर दे काबिल नहीं। कहंदे क्यों? कहंदी है मैं उन्होंने खामद बाद चो मनिया है, मुर्शद पहलों मनिया है। अब्बा जी तू है बाप मेरा मैं आधी तेरी, इस बात अंदर कोई शक नहीं, पर बिस्तरा पाक रसूल वाला इत्थे बैठने दा तेनू हक नहीं। आदे बेटी मेरा कसूर दसो। कहंदी है तेरे जान नू नजस कुरान आखे।